मासू फरमाते दूसरी निशानी खौफ परवरदिगार आलम की ये है कि तुम्हारी जिंदगी में सबसे ज्यादा अगर किसी वजूद की प्रायोरिटी होनी चाहिए वो वजूद परवरदिगार आलम का होना चाहिए। अहमियत तुम्हारी जिंदगी में फर्स्ट किसका नाम? खुदा का नाम। न औलाद, न माल, न दौलत, न कबीला, सबसे पहली प्रायोरिटी किसको दो? परवरदिगार आलम को दो। अब कुरान की आयत है, फरमाया कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालिन इख्तरफ्तुमुहा। ऐ हबीब इनको बता दो कि क्या तुम्हारी नजर में तुम्हारे बाप की अहमियत ज्यादा है, तुम्हारे बच्चों की अहमियत ज्यादा है, तुम्हारे रिश्तेदारों की अहमियत ज्यादा है, तुम्हारे कबीले की अहमियत ज्यादा है, या परवरदिगार आलम की अहमियत ज्यादा है? किसकी अहमियत तुम्हारी जिंदगी में ज्यादा है? झूठ क्यों बोला मौलाना? बाप की वजह से झूठ बोला। मतलब तुमने अहमियत किसको दी? प्रायोरिटी किसको दी? बाप को दी। गुनाह क्यों किया मौलाना? बीवी ने मजबूर किया। माँ की बेहतरामी क्यों की? बीवी की खातिर की। बीवी का दिल रखने के लिए माँ को मसलन नाराज कर दिया। फला जगह पे क्यों गए मौलाना? अगर उस महफिल में न जाता, अशीरतुकुम, रिश्तेदार नाराज हो जाते। महफिल में गुनाह था, डांस था, मिक्स गैदरिंग थी, क्यों गए? अशीरतुकुम, मौलाना रिश्तेदारों में टूट जाते, रिश्तेदार नाराज हो जाते। बात तो इतने बदबख्त हमें दीन सिखाते मौलाना, सिले रहमी के लिए गया था। लानत हो ऐसी सिले रहमी पे जिससे इंसान खुदा से जुदा हो जाए। अल्लाह कह रहा है कबीले की, बाप की, बेटों की, रिश्तेदारों की, अशीरे की वैल्यू ज्यादा है तुम्हारी जिंदगी में या परवरदिगार आलम की वैल्यू ज्यादा है? तुझे पता है बरमला मुखालिफत खुदा कर रहा है, बरमला तो ही ने मजहब कर रहा है, दीन मना करता है मिक्स गैदरिंग ना हो, फिर भी कर रहा है। अब कई लोग कहते हैं मौलाना मिक्स गैदरिंग तो तवाफ करते वक्त भी तो होती है। अब इस्तिदलाल देखिए ना, अव्वल मन कास फहुव इब्लीस, जिसने सबसे पहले कियास किया वो कौन था? इब्लीस था। मैंने कहा तवाफ खाना खुदा करते हुए कितनी औरतों को लाली और सुर्खी लगी होती है भाई, कितनी औरतें वहां श्रृंगार करने के लिए आती हैं। क्या वहां पे ये माहौल होता है? ऐसे तो मिक्स गैदरिंग बाजारों में भी होती है, रोडों पर भी होती है, मजलिस से भी निकलते हो तो कई औरतें निकल रही होती हैं। शादी का माहौल अलग होता है, वह हर औरत खुद को दिखाने के लिए आती है। अब जाहिर उसका भी हक है, शादी में जा रही है, खुशी का माहौल है, थोड़ा बहुत खुद को बनाएगी ना, सिंगारेगी ना, नए कपड़े पहनेगी। अब वो अल्लाह कहते मना नहीं करता कि तुम सिंगार ना करो, अच्छे कपड़े ना पहनो, कहता पहनो, औरतों के अंदर, मर्दों के अंदर नहीं। अल्लाह ने एक दीवार बनाई है, तुम अपने हम्माम में वो अपने हम्माम में, तुम अपने मैदान में वो अपने मैदान में, तुम अपनी जगह वो अपनी जगह। अल्लाह किसी को मना नहीं करता, कहता खाना खाओ, हलाल खाओ, तय्यब खाओ, ताहिर खाओ, खुशियां मनाओ हलाल माहौल में। औरतें औरतों के अंदर हो, मर्द मर्द के अंदर हो। अगर उस महफिल के अंदर अब जहां मिक्स गैदरिंग हो और सिंगार का मौसम भी हो और माहौल भी हो, 100% गुनाह के वहां असबाब होते हैं। किसी मोमिन ने मुझे कहा कि मौलाना मैं अपनी बीवी को बड़ा मना करता हूं। अब ये मोमिन भी बेचारा था, कोई जलील आदमी था, और कहा कि मना भी करता हूं लेकिन मौलाना बीवी पे मेरी चलती नहीं है। और वो मुझे रीजन ये देती है, बेटी को मिक्स गैदरिंग वाली शादियों में इसलिए भेजती हूं ताकि रिश्ते मिलें। 4 लड़के देखेंगे, पसंद करेंगे तो फिर घर में रिश्ता आएगा, कोई बेटी को देखेगा नहीं तो रिश्ता कैसे आएगा? जब इंसान के जहन पर वहम गालिब हो जाए, जब बुनियाद शैतानी बन जाए, जब खौफ खुदा खत्म हो जाए, तो फिर नस्लें भी ऐसी ही पैदा होती हैं। फरमाया अबनाउकुम औलादुकुम अशीरतुकुम, तुम्हारी औलाद तुम्हारी जिंदगी में ज्यादा प्रायोरिटी रखती है। पर सबसे पहले कौन? परवरदिगारे आलम। रसूल खुदा के पास एक बंदा आया, या रसूल अल्लाह मैं मुसलमान होना चाहता हूं। नबी ने फरमाया ठीक है, मुसलमान होना चाहते हो? कहा एक शर्त है मेरी। कि या रसूलल्लाह कौन सी शर्त है? मैं तो इस्लाम कबूल करने का आया। फरमाया उबायउक हत्ता अन तक़्तुल अबाक, शर्त यह है मैं तुम्हारी बेअत को कबूल करूंगा लेकिन शर्त यह है अपने बाप को कत्ल करो। एक मर्तबा नबी के चेहरे को देखने लगा, बाप को कत्ल करूं? कहा
اسلام میں داخل ہونا چاہتے ہو شرط یہ ہے کہ باپ کو قتل کرو. نبی کو دیکھنے کے بعد کا فلا باس، کوئی بات نہیں یا رسول اللہ، اگر آپ کہتے ہو تو دین کے لیے، اللہ کے لیے یہ بھی کرنے کے لیے تیار ہوں. جب یہ کہا تو نبی نے فرمایا واللہ لا نأمرکم بقتل آبائکم، خدا کی قسم میں تمہیں اپنے باپ کو قتل کرنے کا حکم دینا نہیں چاہتا، میں دیکھ رہا تھا تو اسلام کے لیے باپ قربان کر سکتا ہے کہ نہیں. میں حکم نہیں دیتا کوئی اپنے باپ کو قتل کرے. جنگ احد میں بیٹا باپ کے مقابلے میں کھڑا ہے کہ وہاں پہ امیر المومنین نے روکا کیسے پیچھے کر، ہم نہیں چاہتے کہ یہ باپ کے مقابلے میں چلا جائے. جنگ جمل میں محمد ابن ابی بکر اپنی بہن کے مقابلے میں کھڑے ہیں. جب بندے کو پتا ہو حق و باطل، کربلا میں بھائی بھائی کے مقابلے میں کھڑا تھا. بڑی بڑی شخصیات آپ کو ایسی نظر آئیں گی. فرمایا پرائرٹی کس کو رکھا کرو؟ پروردگار عالم کو رکھا کرو. نبی خدا ایک گلی سے گزر رہے تھے، کیا دیکھا کہ ایک آدمی اپنے غلام کو مار رہا ہے. غلام ہوتے تھے لوگوں کے پاس، تو بڑی بری طرح اسے پیٹ رہا ہے، مار رہا ہے. تو یہ غلام بلند بلند آواز سے کہہ رہا ہے اعوذ باللہ اعوذ باللہ، اے مالک اے میرے مولا تجھے خدا کا واسطہ، تجھے خدا کا واسطہ. لیکن اس نے روکا ہی نہیں مارنے سے. اور نبی خدا جیسے وہاں سے گزرے اور اس غلام کی نگاہ نبی میں پڑی کہ اعوذ بالنبی اعوذ بالنبی، تجھے نبی کا واسطہ مجھے چھوڑ دے، نبی کا واسطہ چھوڑ دے. اب اس نے جیسے رسول خدا کو دیکھا، اس نے غلام کو کہا ٹھیک ہے میں نے تجھے معاف کر دیا. نبی نے اسے کہا ادھر تو آ، یہ تجھے اللہ کا واسطہ دے رہا تھا، تو اسے نہیں چھوڑ رہا تھا، میرا واسطہ دیا تو نے چھوڑ دیا. کہ میرے واسطے سے زیادہ بڑا تو کس کا واسطہ ہے؟ اللہ کا واسطہ ہے. مطلب تو شرک کر رہا ہے، تو اللہ کے نام پہ اسے نہیں چھوڑ رہا اور میرے نام پہ کیا کر رہا ہے؟ چھوڑ رہا ہے. تو زندگی میں اگر اہمیت پروردگار عالم کی نہیں ہے تو بندے کی توحید کیا ہے؟ کمزور ہے. ایک چھوٹا سا بچہ تھا، نبی نے اس بچے سے پوچھا کہ تم مجھ سے زیادہ پیار کرتے ہو یا اپنے بابا سے زیادہ پیار کرتے ہو؟ بچہ کہنے لگا یا رسول اللہ آپ سے زیادہ پیار کرتا ہوں. کہ اچھا اماں سے زیادہ پیار کرتے ہو یا مجھ سے؟ کہ یا رسول اللہ آپ سے زیادہ پیار کرتا ہوں. کہ اچھا یہ بتا خود سے زیادہ پیار کرتے ہو یا مجھ سے؟ کہ یا رسول اللہ آپ سے زیادہ پیار کرتا ہوں. اب نبی نے آخری سوال کیا، بچہ 5 منٹ کے لیے رک گیا. کہ یہ بتا مجھ سے زیادہ پیار کرتے ہو یا خدا سے؟ ہاں تھوڑی دیر سوچنے کے بعد کہنے کہ یا رسول اللہ خدا سے. بچہ تھا پر بچے کے اندر معرفت بھری ہوئی تھی. کہ یا رسول اللہ خدا سے، کیونکہ اگر آپ سے بھی پیار کرتا ہوں تو خدا کی وجہ سے پیار کرتا ہوں. علی سے بھی اگر ہم پیار کرتے ہیں تو خدا کی وجہ سے پیار کرتے ہیں. بعض بے وقوف لوگ ہوتے ہیں نا جو غلو پہ اتر آتے ہیں، تقصیر پہ اتر آتے ہیں، اپنی شعر و شاعری میں اللہ کی توہین کر لیتے ہیں. سب سے پہلے تمہاری زندگی میں اگر کسی کی پرائرٹی ہونی چاہیے وہ کون ہے؟ پروردگار عالم ہے. تبھی نو کے نیزہ پہ اگر تلاوت کر رہے تھے، کلام خدا کی تلاوت کر رہے تھے.